हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक मरतबा फिर इजाफा कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में ₹1.63 फी लीटर इजाफा, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹1.55 फी लीटर इजाफा। इजाफे के बाद पेट्रोल की नई कीमत ₹335.81 फी लीटर, जबकि हाई स्पीड डीजल की नई कीमत ₹388.38 फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। आज बड़ा अफसोस हुआ देख के जिस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की गई, जिस किस्म की स्टेटमेंट्स दी गई, जिस किस्म का गुस्सा जो है वो झाड़ा गया। तो मैं कुछ हक़ाइक़ बयान करना चाहती हूँ जो आवाम के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। आपने फरमाया कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की ने अभी स्टेटमेंट दी कि रियासत ने फ़ैसला कर लिया कि मुस्लिम लीग नून जीतेगी। बिलावल भुट्टो साहब, मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ, ये बताना चाहती हूँ कि इलेक्शन का फ़ैसला रियासत नहीं करती, इलेक्शन का फ़ैसला अवाम करते हैं। और आपको जीबी में अवाम ने आपके हक़ में फ़ैसला किया, मुस्लिम लीग नून ने बहुत फ़राख दिली के साथ और खुश होकर आपकी कामयाबी को एक्नॉलेज किया। आज़ाद कश्मीर के अवाम ने तरक्की के निशान पर मुहर लगाई। रोने धोने से कुछ नहीं होगा। पीपल्स पार्टी को खुले दिल से इंतखाबी नताइज तस्लीम करने चाहिए। बिलावल भुट्टो ने सीनियर कायदीन पर हमले किए। अफसोस है पीपल्स पार्टी की जानिब से इस तरह की ज़बान इस्तेमाल की गई। बिलावल भुट्टो को अपने बयानी और कारकर्दगी पर मेहनत करनी चाहिए। इलेक्शन का फैसला रियासत नहीं बल्कि अवाम करते हैं। अवाम को मुकम्मल हक है कि वो अपनी पसंद की नुमाइंदों का इंतखाब करें। सिंध वाहिद सूबा है जहाँ 17 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन फिर वहाँ के अवाम महरूमियों का शिकार हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कश्मीर इलेक्शन के हवाले से गुफ्तगू। वज़ीर आला मरियम नवाज ने किसानों के लिए इनकलाबी लैब ऑन व्हील्स मंसूबे का आगाज़ कर दिया। मोबाइल लैब टीम किसान के खेत से मिट्टी और पानी के नमूने ऑन द स्पॉट हासिल करेगी। किसान के खेत में ही मिट्टी और पानी के नमूनों का फौरी साइंसी तज्जिया किया जाएगा। मिट्टी और पानी की टेस्टिंग नतायज को फौरी तौर पर मोबाइल ऐप में दर्ज कर दिया जाएगा। मिट्टी की पीएच और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की ऑन द स्पॉट पैमाइश की जाएगी। मिट्टी और पानी के टेस्टिंग नतायज को फौरी मोबाइल ऐप में दर्ज कर दिया जाएगा। मरियम नवाज का कहना था मिट्टी की दुरुस्त परख और मुतवाज़िन खादों का इस्तेमाल ही पंजाब को ज़रूरी तौर पर खुद कफील बनाएगा। सूबे भर में मानसून बारिशों के चौथे स्पेल का अलर्ट जारी। तर्जुमान पीडीएमए के मुताबिक 29 जुलाई से 5 अगस्त तक सूबे के बेशतर अजला में बारिशों की पेशगोई। लाहौर, रावलपिंडी, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, फैसलाबाद और मुल्तान में अर्बन फ्लडिंग का इम्कान। डीजी पीडीएमए उमर मेला की सूबे भर के कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट रहने की हिदायत। शहर में मौसम के पल पल बदलते मिजाज, कहीं गर्मी तो कहीं बारिश का खेल। एबट रोड, लक्ष्मी चौक, शिमला पहाड़ी, गढ़ी शाहू, कहना के तरफ बारिश। मुगलपुरा, ताजपुरा, मनावा में भी रिमझिम। मुगलपुरा में 12.2, ताजपुरा में 11.2 और मनावा में 6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक 31 जुलाई से लाहौर समेत पंजाब के दीगर अजला में खूब बादल बरसने के इम्कान। गर्मी और जानलेवा हफ्स में लेस्को का तरसीली निज़ाम मुतासर। एयर कंडीशनर्स और पंखों के इस्तेमाल से सिस्टम पर लोड बढ़ गया। रात के औकात में बिजली की बंदिश से शहरी शदीद परेशान। सिस्टम को ओवरलोड होने से बचाने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में 30 मिनट से 1 घंटे तक वक्फे से बिजली की बंदिश। ज़राए के मुताबिक ट्रांसफार्मर्स और दीगर तकनीकी खराबियों के बायस मुताबिक इलाकों में घंटों बिजली बंद रही। मानसून बारिशों के बाद पंजाब के दरिया में तुग़यानी की सूरत हाल। पीडीएमए पंजाब के मुताबिक दरिया सिंध में कालाबाग और तोंसा के मुकाम पर निचले दर्जे के सैलाब की सूरत हाल। कालाबाग 3,01,000 और तोंसा में 3,85,000 क्यूसेक है। तोंसा बैराज में पानी का बहाव नॉर्मल है। दरिया चनाब में सैलाबी सूरत हाल में कमी हो रही है। दरिया चनाब में मराला, खान की, कादराबाद, तरेमू और पंजनब के मुकाम पर पानी का बहाव नॉर्मल है। डीजल की मुसलसल बढ़ती कीमत। 9 दिनों के दौरान डीजल में इजाफे से 15% तक किराया में इजाफा।
ٹرانسپورٹرز نے مزید 5% کرایہ بڑھانے کے لیے پیش کیے اقدام شروع کر دیا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب اور ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے 400 روپے لیٹر ڈیزل کی سلیب مقرر کرنے کی تیاری کر لی۔ موجودہ صورتحال اور 400 روپے سے کم نرخ پر کرائے نہیں بڑھائے جائیں گے۔ غریب بندے نے کی کھانا، روٹی کھانی ہے، جو روٹی بھی نہ پیٹ بھر کھا تو عوام سے عوام پہلے مری پئی ہے۔ آٹا تو مل ہی نہیں رہا، بات ہے کہ پیچھے سے کوئی آٹا رہا تو ہوگا تو کوئی چیز ملے گی۔ پہلے روٹی 15 روپے کی لیتے تھے، اب 20 روپے کی سادی روٹی ہے، غریب آدمی کہاں سے لے گا؟ رات کو بھی گھر میں بچوں نے منگائی ہیں 200 کی 10 روٹیاں آئی ہیں۔ شہری کے لیے سستی روٹی کا حصول مشکل ہو گیا، روٹی 14 روپے کی یا 20 روپے کی، غریب کے لیے روٹی بھی کسوٹی بن گئی۔ ٹی سی ریٹ لسٹ نظر انداز، 14 روپے میں روٹی نہیں دستیاب۔ شہر کے مختلف علاقوں میں روٹی کی من مانی قیمت وصول کی جا رہی ہے، زیادہ علاقوں میں سادہ روٹی 20 سے 25 روپے تک بیچی جانے لگی۔ گندم اور آٹے کے نرخوں میں ہو شبہ اضافہ، بیکری مصنوعات کے دام بھی متاثر، مختلف کمپنیوں کی ڈبل روٹی، بن اور شیر مال کی قیمت شہریوں کی قوت خرید سے باہر۔ ڈبل روٹی 220 سے 240 روپے تک بک رہی، چھوٹی ڈبل روٹی 120 سے 140 روپے میں فروخت، بن 50 سے 70 روپے میں دستیاب، برانڈڈ باقر خانی کی قیمت 100 سے 120 روپے تک وصول کی جا رہی۔ شہریوں کا کہنا تھا بیکری آئٹم کی بڑھتی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے۔ مہنگائی کے بعد جاری، سرکاری ریٹ لسٹ میں 5 سبزیوں کے نرخ بڑھ گئے۔ پیاز کی سرکاری قیمت 105 روپے، فروخت 120 روپے کلو، ٹماٹر کی سرکاری قیمت 260، فروخت 340 روپے کلو ہو رہے، لہسن 400، ادرک 450، لیمو 220، سبز مرچ 200 روپے کلو فروخت، ٹینڈے 200، کھیرے 220، پھول گوبھی 180 روپے کلو بیچی جا رہی، شملہ مرچ 450، مٹر 350، میتھی 280 روپے کلو فروخت، سیب 450، آم چونسا 420، آلو 320، آلو بخارا 540 روپے کلو میں دستیاب۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے سرکاری اور نجی اسکولوں کے لیے نیا مراسلہ جاری، پنجاب بھر کے تمام CEOs DEA کو نئی ہدایات پر عمل درآمد کا حکم، سرکاری اور نجی اسکولوں میں صبح کی دعا باقاعدگی سے کرانے کی ہدایت، اسکولوں میں حب الوطنی کے فروغ کے لیے بس میں ادب سمیت غیر نصابی سرگرمیاں لازمی قرار، طلبہ میں قومی شعور اور شہری ذمہ داری اجاگر کرنے کے لیے لیکچرز منعقد ہوں گے۔ سیکرٹری اسکول ایجوکیشن مدثر ریاض سے نجی اسکول تنظیموں کے عہدیداران کی ملاقات، نجی اسکولوں کی رجسٹریشن سے متعلق مختلف امور پر مشاورت، رجسٹریشن کی مدت 2 سال کے بجائے 4 سال کرنے پر اتفاق، رجسٹریشن کے لیے بلڈنگ فٹنس سرٹیفکیٹ لازمی ہوگا، بلڈنگ فٹنس سرٹیفکیٹ پاکستان انجینئرنگ کونسل کی منظور شدہ فرم سے حاصل کیا جائے گا، نجی اسکولوں کی رجسٹریشن کا مکمل عمل آن لائن ہوگا، تعلیمی سال میں 190 تدریسی دن مقرر کرنے کے لیے رولز میں ترمیم کی اسمبلی ارسال۔ ویلنسیا ٹاؤن میں زہر خورانی، ماں اور 3 بچوں کی پراسرار ہلاکت، تفتیش میں 2 نئے کردار اور اہم انکشافات سامنے آ گئے۔ پولیس تفتیش کے مطابق بچوں کی ماں نے زہر اپنے ایک دوست سے منگوایا، علینا نے زہر بذریعہ پارسل براہ راست اپنے گھر منگوانے کے بجائے کالج کی سہیلی کے گھر منگوایا، خاتون علینا کی سہیلی کو شامل تفتیش کر دیا گیا، زہر پارسل کے ذریعہ بھجوانے والا شخص منظر عام سے غائب۔ بوگس اور غیر نمونہ نمبر پلیٹس کے خلاف کریک ڈاؤن تیز، 2 ماہ کے دوران بوگس نمبر پلیٹس لگانے پر 88 مقدمہ درج۔ CTO عبدالرحیم شیرازی کا کہنا تھا بغیر نمبر پلیٹس اور اپلائڈ فار 15,974 وہیکلز کو چالان ٹکٹ جاری، بوگس نمبر پلیٹس لگانے پر دھوکہ دہی کی دفعات کے تحت مقدمات کا اندراج کروایا جا رہا۔ قانون شکن اور جرائم پیشہ افراد اپنی شناخت چھپانے کے لیے جعلی نمبر پلیٹس کا استعمال کرتے ہیں۔